अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि बरकातुहू। कैसे हैं आप? मुस्तक़बिल शनासी के बेशुमार उलूम व फ़नून हैं और हम पिछले कई माह से जायज़ा ले रहे हैं कि वो कौन कौन से उलूम व फ़नून हैं जिनसे किस्मत का हाल पढ़ा जा सकता है, पेशगोई की जा सकती है, और वो कौन कौन से उलूम व फ़नून हैं जो सिर्फ़ और सिर्फ मज़ा शनासी के लिए तो बहुत कमाल के हैं, लेकिन उनसे ना तो पेशगोई की जा सकती है और ना किस्मत का हाल पढ़ा जा सकता है। इससे पहले एक वीडियो मेरी टाइमलाइन पर पड़ा है जिसमें बड़ी तफसील से पिछली मरतबा बात की थी कि टैरो कार्ड रीडर किसी भी शख्स की ना तो किस्मत का हाल उनसे पढ़ सकता है और न ही पेशगोई उससे की जा सकती है। आज हम बात करेंगे इल्मुल आदात की। सबसे पहले तो ये एक चार्ट देखिएगा। इसमें अलफ से ये तक तमाम हरूफ अबजद हैं। फिर उसके बाद हर हर्फ की कीमत साथ लिखी हुई है, जिस तरह से अलफ की 1, इसी तरह से काफ के 20। अच्छा, जब अरबी हरूफ ख़त को पढ़ते हैं तो यहाँ काफ के साथ गाफ नहीं होता, तो लिहाजा गाफ के भी 20 पढ़ेंगे। इसी तरह से जिस तरह छोटी ये के साथ है बड़ी ये नहीं होती, तो छोटी ये पर 10 लिखा हुआ है तो बड़ी ये के भी 10 ही पढ़ेंगे। इसी तरह से जब ये 2 चश्मे हो तो 5 पढ़ते हैं, और जो गोल ए बनती है उसके भी 5 ही पढ़ेंगे। अब आते हैं जितने भी टोटल हरूफ हैं, इनके अंदर एक 4 अनासर का सिस्टम मौजूद है जिनके नाम हैं आदशी, बादी, आबी और खाकी। अच्छा, यहाँ मैं सिर्फ मुस्लिम माहिरीन की बात करूँगा कि वो इल्मुल आदात से किसी भी शख्स के नाम का इसमें आज़म निकालते हैं और इस बात का ख्याल रखते हैं कि उसके नाम में कितने हर्फ आतशी, आबी, खाकी और बादी हैं। उसी एतबार से फिर 99 नेम्स ऑफ अल्लाह के जल्ल शानहू के नामों से एक उन्हीं आदात के एतबार से जो उसके नाम के अदद बनते हैं तस्बीह बना कर देते हैं और कहते हैं कि ये इतनी मरतबा तस्बीह करें जो सुकून कल्ब और इसके अलावा कुर्ब इलाही का बाइस बनेगी। अब ज़रा हट के हम बात करेंगे दुनिया भर में जो एक नंबरोलॉजी का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है। नंबरोलॉजी का जब लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है तो उसमें बेशुमार मेथड हैं। एक मेथड तो जो है वो 1 से 8 तक से अरगान को पढ़ता है और नंबर 8 में जाकर ख़त्म कर देता है, और दूसरा बहुत बड़ा मेथड जो ज़्यादा अप्लाई किया जाता है वो 1 से 9 का है। 1 से 9 से मुराद के 9 से अरगान के उन्होंने एक सियारे को एक अदद दिया हुआ है। मिसाल के तौर पर पहले शम्स अदद 1, 2 कमर, 3 मुश्तरी, 4 शम्स प्लस यूरेनस, 5 अतारत, 6 ज़ोरा, 7 कमर प्लस नेपच्यून, 8 ज़ुहल और 9 मरीख। अब आते हैं कि क्या इल्मुल आदात से किस्मत शनासी का काम किया जा सकता है या नहीं? बिल्कुल नहीं। उसकी वजह, मिसाल के तौर पर जब हम अशद के अदद बनाते हैं तो उसका मजमूआ अदद 1 बनता है। जब मजमूआ अदद 1 बनता है तो राशद का भी मजमूआ अदद 1 बनता है। दुनिया भर में पैदा होने वाले एक अरशद और एक राशद का जब आप कंपैरेटिव जायज़ा लेंगे, न तो कभी कद काठ में एक मिलेंगे, न तर्ज़ बुदबाश, हैश, असबाब आसाइश, नेचर, माहौल, कुदरत ने उनको किसी भी एतबार से एक जैसा पैदा ही नहीं किया। जब मेरे मालिक ने एक जैसा ही पैदा नहीं किया
تو پھر ماہر علم العداد یہ کس طرح سے کہہ دے کہ جناب آپ کا عدد بنا 1 اور 1 کا حاکم سیارہ شمس، اور شمس فلاں گھر میں پڑا ہے، اور آپ کی قسمت کا حال وہی راشد کا اور وہی ارشد کا، جو ممکن ہی نہیں۔ یہ تو ہوئی قسمت کا حال پڑھنے کے حوالے سے۔ آپ سمپل سی کریں گے پیشگوئی کے حوالے سے بات۔ پیشگوئی کی جب بات کرتے ہیں تو دنیا میں 200 کے لگ بھگ ملک ہیں۔ مثال کے طور پر پاکستان کا عدد 3 ہے، لفظ انڈیا لکھے تو اس کا بھی 3 ہے۔ اس طرح سے بے شمار ممالک ہیں جن کا عدد 3 ہے۔ تمام 3 کے عدد کے ممالک کی نہ تو قسمت ایک جیسی ہے، نہ اکانومی ایک جیسی ہے، نہ قوانین ایک جیسے ہیں، نہ طرز بود و باش رہائش اور اسباب آسائش ایک جیسا ہے، نہ رہن سہن ایک جیسا ہے، اور نہ ہی لباس ایک جیسا ہے۔ تو پھر یہ کس طرح سے مان لیا جائے کہ جب وہ 2020 میں یہ کہیں کہ 2 0 2 0 پھر 2 + 2 = 4 اور 4 کا بنا شمس پلس یورینس کا یہ سال ہے، اور اس سال میں یہ انقلابی تبدیلیاں آئیں گی، ممکن ہی نہیں۔ لہٰذا علم الاعداد کے دوسرے حصے میں ہمیں سمجھ آتی ہے کہ نہ تو اس سے پیش گوئی کا عمل ممکن ہے اور نہ ہی کی جا سکتی ہے۔ اب اس کے ایک فرسودہ حصے کی طرف آتے ہیں کہ وہ ایک ماہر علم الاعداد بیٹھا ہوا لکی نمبر بنا کر دیتا ہے۔ وہ جو لکی نمبر بنا کر دیتا ہے نا، یہ سب سے بہت بڑی توہم پرستی ہے۔ اتنی بڑی توہم پرستی ہے کہ میں نے بے شمار لوگوں پر ایکسپیریمنٹ کیے۔ بعد از ایکسپیریمنٹ اس نتیجے پہ پہنچا کہ ایک بندے کو بتایا گیا کہ تم اپنا جو بھی جائیداد خریدو وہ 33 کے عدد کی خریدنا۔ دبئی میں اس نے منگلے مہنگے سے مہنگے 33 کے خریدے، جو بھی چیز خریدتا تھا 33 نمبر کی خریدتا تھا، اور مجھے اکثر کہتا تھا کہ مجھے 33 نمبر بڑا راس ہے۔ سب کچھ بک گیا، ٹوٹل 0، اتنا صرف بچا جس سے کھا پی سکے۔ اس کا مطلب ہے کہ لکی کا عدد جو لفظ استعمال کیا جاتا ہے کہ آپ کا یہ لکی عدد ہے، تو لکی عدد بھی اس وقت کام کرتا ہے جب اس کی قسمت کام کرتی ہے۔ جب قسمت کام نہیں کرتی تو وہ لکی عدد بھی ایک توہم پرستی سے کوئی زیادہ نہیں، بلکہ بے شمار مسائل پیدا کرتا ہے کہ بندہ ایسی غلط چیزیں اسی نمبر کے چکر میں خرید لیتا ہے جو اسے زندگی بھر کہا جائے کہ یہ چیز لے لو تو وہ کبھی بھی اس کو پرچیز نہ کرے۔ تو آج میں نے آپ سے یہی بات کرنا ہے کہ علم الاعداد سے نہ تو قسمت کا حال پڑھا جا سکتا ہے اور نہ ہی پیش گوئی کی جا سکتی ہے۔ صرف اور صرف اگر کچھ کیا جا سکتا ہے تو کسی بھی انسان کے بارے میں انتہائی عمیق مشاہدے کے بعد کہ وہ خصلت کے اعتبار سے معمولی سا جانا جا سکتا ہے کہ کس طرح کا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان دوست صادق محمود ملک کو اگلی ویڈیو تک کی اجازت۔ اللہ حافظ۔